देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। वो चार, डील का इनकार और महंगाई की मार, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। कितने आदमी थे? चार इनके बड़े लीडर हैं। जब ये किसी से मिलने गए, चारों ने उनको कहा कि देखें जी, ये नवाज शरीफ ने तो वाकई मुल्क के साथ बड़ा बुरा किया है, आप हमें क्यों नहीं सोचते? नवाज शरीफ की पार्टी से कुछ चार लोग मिले और अपने आप को उन्होंने पेश किया है। नवाज शरीफ साहब की पार्टी आजमाइशों के बावजूद अल्लाह ताला की फजल से नहीं टूटी। जहाँ तक दूसरी जमातें हैं, अगर वो मेरा जो स्ट्रैटेजी है अदम एतमाद का, उस पे भी आ रहे हैं, मेरा ख्याल में ज्यादा इम्कान है कि हम मिलके काम करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। कितने आदमी थे? जी चार। वो कौन थे? जी वो फ्रंट लाइन में बैठने वाले थे। पार्टी कौन सी थी? जी वो नून लीग थी। ये सब कहाँ गए थे? जी जहाँ सभी मन की मुरादें मांगने और अपनी खिदमत पेश करने जाते हैं। ये क्या लेने गए थे? जी वजीर आजम बनने, शरीफ खानदान से बगावत करने, नवाज शरीफ को माइनस और खुद को प्लस करने, अपनी खिदमत पेश करने, अपने लिए डील और ढील की दरखास्त करने और पार्टी में नया ग्रुप बनाने। ये डायलॉग्स हैं और सवाल जवाब हैं उस नई हुकूमती पेशकश के, उस नई फिल्म के जिसका नाम है वो चार कौन थे। वैसे अगर फिल्म जानदार ना भी हो ना, लेकिन अगर उसका प्रोड्यूसर बड़ा हो, डायरेक्टर कोई नामी ग्रामी हो, फिल्म का बैनर बड़ा हो, स्क्रिप्ट लिखने वाला मशहूर मारूफ हो, तो डब्बे से डब्बा फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर हाथ पांव मारी लेती है। कहा जाता है कि इसीलिए बनी गाला एंड कंपनी की तरफ से पेश की गई इस फिल्म ने भी 2 दिन तो बॉक्स ऑफिस पर खूब राज किया। हर टॉक शो में बहस का मौजू बनी, हर कोई इन चार को तलाश करने निकल खड़ा हुआ। ये फिल्म 2 दिन इसलिए भी खूब चली क्योंकि इस फिल्म का स्क्रिप्ट ही चटपटा नहीं, बल्कि इस फिल्म में जिनको विलन बनाया गया वो चारों भी अपनी पार्टी के बड़े नाम थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ज्यादा देर क्यों ना टिक सकी, इसकी भी 2 वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि इस वक्त गरीब आवाम के मसाइल, महंगाई और बेरोजगारी की हॉरर फिल्म पहले ही हर पर्दे पर चल रही है और इस हॉरर फिल्म के विलन खुद सरकार है। और दूसरी वजह यह थी कि इस फिल्म के स्क्रिप्ट में कुछ कमजोरियां थी, कुछ सवालों के जवाब गायब थे। इस फिल्म में सस्पेंस डालने की भी भरपूर कोशिश की गई, लेकिन सस्पेंस उस वक्त आया जब ये पूछा गया कि अच्छा मुलाकात किससे हुई थी, ये बड़ा घर पिंडी में था या इस्लामाबाद में, और नतीजा क्या निकला, क्या डील हुई या नहीं, क्या नवाज शरीफ समेत पूरा शरीफ खानदान माइनस हो गया या नहीं, क्या ये 4+ हो गए या नहीं, क्या चारों वजीर आजम बनेंगे या कोई एक, और किसी एक का इंतखाब कैसे होगा, वो कौन करेगा, क्या टॉस होगा, कोई पर्ची निकलेगी या ये चारों बाहमी रजामंदी से कोई एक नाम देंगे। इन तमाम सवालों के जवाब इस फिल्म से गायब थे। जब इन सवालों के जवाब नून लीग से मांगे गए तो वो मुनीर नियाजी का ये नगमा गाते पाए गए कि किसी को अपने अमल का हिसाब क्या देते। सवाल सारे गलत थे, जवाब क्या देते। अब DGISPR की वाज़ेह तरदीद के बाद डील के लिए चारों लोगों की मुलाकात का दावा क्यों किया जा रहा है, इस पे भी आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ नबील गबोल साहब मौजूद हैं, PMLN से हमें तलाल चौधरी साहब ने ज्वाइन किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर हैं ओन अब्बास जो स्पेशल असिस्टेंट टू PM ऑन ई-कॉमर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। ओन अब्बास साहब, आपसे शुरू करते हैं। DGISPR ने हाल ही में नून लीग से एस्टेब्लिशमेंट के जो राब्ते और जो मुलाकातें हैं उनकी सख्ती से तरदीद की थी सर, लेकिन आप लोगों को ये कहाँ से पता चल गया कि नून लीग में से कोई 4 लोग किसी से मुलाकात करके आए हैं और खुद को मियां नवाज शरीफ के मुतबादिल के तौर पे उन्होंने पेश किया है? मैं आपको एक थोड़ा सा और स्क्रिप्ट सुनाता हूँ, शायद आपको समझ लग जाए जी। 2016 में एक शख्स ने कहा कि जी मैं इस वक्त मुल्क का वजीर आजम हूँ, लेकिन मैं दुबई में किसी एक जगह पे अकामे पे काम भी करता रहा हूँ। उस सूरत में वो शख्स नाअहल हो गया। 18 में दोबारा उसके ऊपर केस चला तो उसने कहा जी मैं तो एवन फील्ड के केस है मेरे के ऊपर, मैंने तो एवन फील्ड मानता नहीं हूँ। तो एक खतरी खस, एक झूठा खत पेश किया गया जिसके नतीजे में फिर उसको सजा हो गई। 6 महीने बाद उसने कहा मैं बीमार हूँ, एक झूठे से मेडिकल उसने लैब रिपोर्ट दिया, यहाँ से लंदन चला गया। 2-2.5 साल से लंदन बैठा है।
آج سے 1.5 ماہ پہلے نون لیگ کی لیڈرشپ اس کو ملنے کے لیے جاتی ہے اور وہاں پتہ چلتا ہے کہ ان کا پاسپورٹ کینسل ہو گیا. نہ صرف یہ کہ پاسپورٹ حکومت پاکستان نے کینسل کیا بلکہ ان کا ویزا بھی کینسل ہو گیا جو کہ برطانیہ گورنمنٹ نے بھیجا. کس نے تھا؟ ان کو اطلاع دی کہ حضور مہینے 1.5 مہینے بعد میرا کیونکہ ویزا کینسل ہو گیا, میرا پاسپورٹ بھی کینسل ہے, شاید 1.5 ماہ بعد میں پاکستان آ جاؤں. آتے ساتھ اس لیڈرشپ نے اعلان کیا ایک بہت بڑا دھماکہ ہونے والا ہے اور ہمارے معاملات طے ہو چکے ہیں اور اتنا بڑی تبدیلی آنے والی کہ تم لوگوں کی سوچ ہوگی. اور ایک اچانک ہوائیں چل پڑی کہ شاید ڈیل ہو گئی اور ایک بہت بڑا خود ساختہ چے گوارا جو ہے انقلابی لیڈر وطن واپس آ رہا ہے اور یہاں پہ آ کے تبدیلی کی نہریں بہا دے گا. اس کے بعد یہ جو دوسرا سکرپٹ ہے وہ آپ کو چھوٹا نظر آئے گا. لیٹ می فنش فرسٹ. سکرپٹ لکھنے والے بھی وہی ہیں جنہوں نے یہ سکرپٹ لکھا تھا, وہ سکرپٹ بھی انہوں نے لکھا. وہی لوگ جو پاکستان میں بیٹھے ہیں, کیونکہ لیڈرشپ ایک چیز یاد رکھیے گا, نواز شریف نون لیگ پارٹی کے ساتھ ایک بہت بڑا ایشو ہے. یہ پارٹی کبھی بھی 5 سال سے زیادہ حکومت سے باہر نہیں رہ سکتی. آپ ان کی پوری ہسٹوریکل ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں. اتفاق یہ ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ شاید 23 میں ان کو شاید یہ حکومت نہ ملے, تو ان کی جو سیکنڈ ایئر لیڈرشپ ہے انہوں نے موروثیت کے خلاف ایک بہت بڑا جہاد کھڑا کیا. نواز صاحب آپ نے بڑا زبردست اسکرپٹ ہمیں سنایا ہے, لیکن ایک سیکنڈ اب تو میں آپ سے ہی بات کر رہی ہوں, لیکن اس میں بھی انہی سوالوں کے جواب ہمیں نہیں ملے جو میں نے سوالات اپنے اینکروں میں پوچھے تھے. ذرا وہ ہے کون یہ بتائیے نا کہ وہ کون ہے, وہ کسی کون ہے جس سے ملاقات ہوئی, اور آپ یہ بھی بتا دیں اس میں کہ وہ 4 لوگ فی الحال کون تھے جن کی ملاقات ہوئی ہے, کیونکہ آپ الزام لگا رہے ہیں نا, ورنہ اس کو پروپیگنڈا سمجھا جائے گا. اس لیے نہیں, وہ فواد چودھری بھی بتا چکے ہیں اور فاروق حبیب بھی بتا چکے ہیں اور علی نواز اوان بھی ایک جگہ ذکر کر چکے ہیں. وہ ساری سینئر لیڈرشپ جانتی ہے کہ ان کے کون. میں ان کے بارے میں نام لینا پسند نہیں کروں گا, میرا کوئی ایشو نہیں ہے, وہ جانے اور نون لیگ والے جانے. پر میرا پوائنٹ یہ ہے کہ نون لیگ کے اندر وہ لوگ جو ایک اچھا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں, یہ بہت اچھی جماعت میں بڑے اچھے لیڈرز بھی موجود ہیں ان کے پاس جو سیکنڈ ایئر لیڈرشپ میں, جو سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کی شاید فرما برداری کرنا ان کے لیے تو جائز ہو, مریم نواز شریف کی شاید وہ جو ایٹیٹیوڈ ہے اس کو برداشت نہ کر رہے, وہ شہباز شریف کی فرما برداری شاید نہ کر سکتے ہو, حمزہ کی شاید شہباز شریف نہ کرے, تو وہ اس چیز کے اوپر چل پڑے ہیں کہ نون لیگ میں نئی لیڈرشپ آنی چاہیے. بتا رہے ہیں کہ وہ کون 4 لوگ تھے, لیکن دیکھیں نا, کوئی خواجہ آصف کا نام لے رہا ہے, کوئی مفتاح اسماعیل کا بھی لے رہا ہے, باقی 3 کے نام تو ایز اٹ از آ رہے ہیں. چلیں یہ بتا دیں کہ یہ ڈیل کس سے ہوئی تھی, اور اس ڈیل جس سے ہوئی, جن سے ان کی ملاقات ہوئی ہے, وہ کوئی سیاسی شخصیت ہے یا غیر سیاسی شخصیت ہے, اور اس نے ان کی آفر کو مان لیا ہے یا پھر کہا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے. آپ کے تینوں سوالات کے جواب شاید میرا پیروگیٹو یا ڈسکریشن بنتا ہی نہیں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ نون لیگ میں فالٹ لائنز میں ایک بہت بڑا پرابلم آ چکا ہے. وہ جو 4 لوگ ہیں جو اس معاملات کے لیے چیزوں کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اب وہ کس سے ملے, کہاں ملے, کیا کھایا, کیا پیا, یہ تو وہ بتائیں گے نا. وہ ملے ہیں, لیکن یہ بتانا آپ لوگوں کا کام نہیں ہے کہ وہ کس سے ملے ہیں. آپ کا کام ہے الزام لگانا, لیکن آپ کا یہ بتانا نہیں ہے کہ وہ کون لوگ تھے. جب میں نے آپ کو ایک سٹوری سنائی, کیا آپ نے ان لوگوں سے سوال بھی پوچھا تھا کہ آپ نے جو اتنا بڑا اسکرپٹ بنا کے ایک لیڈر کو پاکستان لا کے, وہاں بھی نہیں پتا لگا. نہیں, میرا سوال, میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جو کہانی میں نے سنائی, آپ نے اس سکرپٹ لکھنے والوں سے کبھی پوچھا کہ تمہاری ڈیل کس سے ہوئی ہے جس کے نتیجے میں نواز شریف پاکستان آ رہے تھے؟ میں نے آپ سے یہ پوچھا کہ نواز شریف کو بھیجا کس نے تھا, وہ آپ نے نہیں بتایا کہ وہ کس کے کہنے پہ گئے, کس کے حکم پہ گئے یا کس کی وجہ سے گئے, رپورٹس کس نے بنائی تھی. اچھا خیر, وہ تو آپ کو پتا ہے کہ ایک اور ان کا ایک سگا بھائی جس نے ہمیں ایک بیان حلفی لکھ کے دیا تھا, جو کہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہوئی کہ ہم اس اوتھ کے اوپر, جو کہ اوتھ آن گاڈ ہوتا ہے, اس کو مان گیا. جی کہ جب فواد چودھری کو پتا ہے, جیسا کہ آپ نے بھی کہا, تو وزیر اعظم کو بھی یہ پتا ہوگا پھر کس سے ملاقات ہوئی ہے, اور اگر وہ کوئی غیر سیاسی شخصیت ہیں اور وزیر اعظم کے ماتحت بھی ہیں, تو کیا خیال ہے کہ وزیر اعظم نے ان سے یہ پوچھا کہ بھئی کس سلسلے میں ملاقات کی تھی ان 4 لوگوں سے؟ تو کیا ہم نے کبھی کسی اور سے نون لیگ کے لیڈر اس سے پہلے کسی کو ملتے رہے, ان سے بھی کبھی سوال پوچھا ہے؟ یہ ہر کسی کا اپنا ڈسکریشن ہے, کوئی کسی سے ملنا چاہ رہا ہے, پولیٹیکل ونگز ہر جگہ پہ لوگ موجود ہوتے ہیں, کیا ہر چیز کو کنٹرول رکھ کے رکھنا کیا ہمارا ایشو ہے کہ کون کہاں پہ موومنٹ کر رہا ہے؟ سر اگر کوئی ڈیل کے لیے مل رہا ہے تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے آئین کے تحت؟ یہ تو پوچھنا بنتا ہے نا. آئین کے تحت پولیٹیکل لوگوں کا کسی کا کسی سے ملنا, ہمیں کسی سے کیا ایشو؟ جی ڈیل کے لیے بھی آپ میرے خیال نیریٹو غلط بلڈ کر رہے ہیں. آپ کو نیریٹو یہ پوچھنا چاہیے تھا, کیا مسلم لیگ اس وقت اٹھنے والی ہے, کیا اس تو وہی تو کہہ رہا ہوں نا, کیا وہاں پہ انقلاب شروع ہو چکا ہے, کیا وہ لوگ واقعی نواز شریف سے چھٹکارا چاہتے ہیں؟ سر بات یہ ہے کہ جن 4 لوگوں کے نام آپ نے لیے نا, حکومتی ترجمانوں نے, وہ ڈینائی کر رہے ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں بھائی ہمیں نام بتاؤ کہ ہم کس سے ملے. شاہد خاقان عباسی نے کہا نام بتاؤ, ایاز صادق کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ میں ووٹ نواز شریف کا ہے, احسن اقبال کہہ رہے ہیں اصل میں وہ 4 لوگ پی ٹی آئی کے ہیں جو وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں.
ان سے پھر یہ سوال بنتا نہیں بچتا کیا نواز شریف یا مسلم لیگ نون کے اندر اس وقت لیڈرشپ کرائسس موجود ہے؟ ایک چیز مریم نواز شریف کو فالو کر رہے ہیں، دوسرا شہباز شریف کو فالو کر رہے ہیں، کیا اس کا جواب شخصیات کا نام بتانے میں کیوں پتہ نہیں سو لیڈرشپ کرائسس گھبراتے ہیں یا پتہ نہیں پر جلتے ہیں؟ دوسری پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کے نام کیوں لیں؟ ہمارا ان سے کیا تعلق ہے؟ میں کسی کا نام لوں؟ پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کے نام لیں جس سے ملاقات ہوئی ہے اس کا پوچھ رہی تھی، یہ تو بتا دیں سیاسی شخصیت ہے غیر سیاسی وہ بھی ہمارا پریروگیٹو اور ڈسکریشن نہیں بنتا، یہ ہمارا ڈسکریشن تو نہیں ہے. رائٹ سر. طلال چودھری صاحب الزام لگانا نہیں ہے جی، ہمارا یہ بتانا ضروری ہے کہ اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی کے جو کلیمز ہیں جو ہمیں کہہ رہے تھے تحریک انصاف نے اتنا بڑا ڈسینٹ ہے، وہاں پہ ڈسینٹنگ نوٹ سٹارٹ ہو گئے جی. طلال چودھری صاحب یہ کون سے 4 لوگ تھے جو کسی مبینہ غیر سیاسی شخصیت سے ملے ہیں آپ کی پارٹی میں میاں نواز شریف کے متبادل کے طور پہ؟ سر ذرا بتائیں گے، اور آپ کی قیادت کو بھی اس کا علم نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارس یہ عمران سیریز آپ نے شاید چھوٹے ہوتے ہوئے پڑھی، یہ وہی ناول اور وہی جھوٹی گھڑی گھرائی کہانیاں ہیں. جب بان پتی کا کنبہ جو پی ٹی آئی میں اکٹھا کیا گیا ہے، کہیں جنوبی پنجاب کی محبت، کہیں بلوچستان کی باپ، کہیں آزاد، کہیں کوئی اور، یہ اکٹھے کیے گئے، وہاں سے اندر فالٹ لائن سے آوازیں آئیں، کئی ترین گروپ، کئی خٹک گروپ، کئی اسد عمر گروپ، کئی پنجاب گروپ. تو اس کے بعد انہوں نے ایک کہانی صرف ڈیورٹ کرنے کے لیے یہ بنا دی. میں آپ کے پروگرام میں مطالبہ کرتا ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو بات کی تھی وہ یہ 4 کی ملاقات اگر ہوئی ہے تو وہ بھی بتا دے. دوسری بات، کل دوبارہ ایک ٹاک شو میں شیخ رشید نے کہا ہے، اور وہ وزیر داخلہ ہے، سینئر منسٹر ہے، کہ ابھی تک عمران خان کے سر پہ ہاتھ ہے. پھر جب ہم اس کو رسپونڈ کرتے ہیں اور ہمیں مجبور کیا جاتا ہے یہ اس طرح کے بیانات دیکھ کر کہ سر پہ ہاتھ ہے اور وہ گردن پہ چلا جائے گا، تو پھر اس کے بعد پھر یہ کہا جاتا ہے ہم اداروں کو لے آتے ہیں. کیا ڈی جی آئی ایس پی آر کی وہ سٹیٹمنٹ درست ہے، حقائق کے مطابق ہے، یا پھر حکومتی وزیر سچ بول رہے ہیں؟ باقی یہ بات یہ ہے، پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے الزامات لگا رہی ہے آپ پہ، وہ کہتے ہیں کہ آپ کا ماضی بڑا تابناک ہے اس حوالے سے، اس لیے ان کو شک ہوتا ہے. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ پہلے میاں نواز شریف جنرل جیلانی اور جنرل ضیاء الحق سے ڈیل کر کے اقتدار میں آئے، پھر ایک اور ڈیل کر کے آئی جے آئی میں شامل ہوئے، پھر مشرف سے ڈیل کر کے جیل گئے، اور پھر سعودی عرب سے ڈیل کر کے جدہ چلے گئے. اس لیے سر یہ آپ لوگوں پہ شک کا اظہار کرتے ہیں اور یہ نہیں بتا رہے کہ اس دفعہ بھی کس سے ملاقات ہوئی ہے. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ہم نے ماضی میں غلطیاں کی ہیں. جب سی او ڈی سائن کیا تھا پیپلز پارٹی سے، ہم نے زیادہ تر اپنی غلطیوں کا نہ صرف تسلیم کیا بلکہ معافی بھی مانگی ہے. اور اگر اس کے بعد بھی کوئی غلطیاں ہوئی ہیں تو ہم یہ نہیں کہتے کہ بھی وہ غلطیاں ہمیشہ ٹھیک ہے، مگر اگر ہم نے سیکھ لیا ہے، کیا کوئی کلمہ پڑھ لے تو اس کو کہا جائے کہ یہ تو فلاں دور میں یہ کرتا تھا برے کام، اس نے کلمہ کیوں پڑھ لیا ہے؟ اگر ہم آئین کا سبق ہم نے پڑھ لیا ہے تو یہ کوئی تانے کی بات ہے؟ تانے کی بات تو ہے کہ یہ جو سر پہ ہاتھ رکھے بیٹھے ہیں. یہ کیوں نہیں مانتے کہ آپ سبق سیکھ چکے ہیں؟ دیکھیں نا، یہ مسئلہ ان کا یہ ہے کہ ان کی اپنی تو عزت رہی کوئی نہیں. گلی گلی محلے میں اب لوگ ان کا انتظار فرما رہے ہیں کہ یہ آئیں اور ان کی بھرپور طور پر مرمت کی جا سکے. لوگ ہاتھوں سے بھی مرمت کریں گے، جوتوں سے، انڈوں سے، ٹماٹروں سے بھی کریں گے. آپ نے دیکھا ان کے وزیر کو کس طرح پتھروں سے بھی انہوں نے توازے کی ہے. تو وہ تو مگر انہوں نے جو ان کے ساتھ کھڑے اتحادی ہیں، یا یہ جو جن کو کہتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کرے ہیں، انہوں نے عزت ان کی بھی نہیں رہنے دینی. انہیں چاہیے کم از کم، اگر ان کی نہیں ہے تو وہ لوگ ان کو کیوں ڈبل نقصان پہنچاتے ہیں؟ ایک تو ان کو وہ انڈر ڈسکشن ہے ہر گلی محلے میں کہ لانے والے ہیں کون، اور وہ کون ہے جنہوں نے غریب کی روٹی سے لے کے پاکستان کی عزت کو تباہ و برباد کر دیا. ترجمانوں کی بات آپ کے دل کو لگتی نہیں ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان چاروں رہنماؤں نے، ان چاروں لوگوں نے یہ سوچا ہو کہ میاں نواز شریف نے بھی تو اتنی بار ڈیل کی ہے نا، تو ایک بار ہم بھی ڈیل کرنے کی کوشش کر کے دیکھیں؟ کیونکہ سر اب کب تک پھر وہ سوچ رہے ہوں گے نا کہ شریف خاندان میں ہی وزیر اعظم بنتے رہیں گے، اور اس وقت تو پورے شریف خاندان کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں، ان کا کوئی چانس بھی نہیں لگ رہا. تو جو سیاست میں ہیں وہ سوچ رہے ہوں گے نا کہ ہم کیوں بھگتے بھائی، ہم تو آگے بڑھیں. دیکھیں یہ جو ٹاپ 10 ہیں ہمارے، جو اگلی لائن میں بیٹھتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو نواز شریف کے نام پر سیاست نہیں بلکہ اپنی جان تک کو داؤ پہ لگا سکتے ہیں، اور انہوں نے لگا کے دکھائی ہے. یہ تو کہتے تھے شہباز شریف علیحدہ ہو گیا، شین نکل آئی، نون نکل آئی، بعد میں پتا چلا ترین گروپ نکل آیا، خٹک گروپ نکل آیا، یہاں سے تو کوئی نہیں نکلا. اور یہ 4 سال ہو گئے ہیں، وہ آج کہاں ہیں؟ وہ جب چلے گئے ہیں تو انہیں کون پوچھتا ہے نا. فرنٹ رو میں انہوں نے اپنی سیاسی نقصان کیا ہے، وہ بھی ایک وقت میں جان دینے کو تیار ہوتے ہیں. بے شک
لیکن آج کیا وہ انڈر ڈسکشن ہے؟ آج کیا وہ سیاست میں کوئی اہمیت رکھتے ہیں؟ سو پاکستان میں سیاست میں اہمیت اور نون لیگ میں یہ تمام ٹیسٹڈ لوگ ہیں اور جو ان کی وفاداری پہ کوئی شک نہیں ہے۔ یا شہباز شریف کے لیے کسی نے کوئی ملاقات نہیں کی، شہباز شریف خود بھی کوئی ملاقاتیں نہیں کر رہے، اور یہ 4 لوگ بھی کسی سے نہیں ملے۔ میں دوبارہ مطالبہ کرتا ہوں، ڈی جی آئی ایس پی آر اپنے دیے گئے بیان درست سمجھتے ہیں یا حکومتی مشیروں کی یہ 4 کی ملاقات اور یہ سر پہ ہاتھ والی سٹیٹمنٹ یہ چھوٹی بات نہیں ہے، اس پہ رسپانس ہونا چاہیے۔ جب ہم رسپانس کرتے ہیں پھر کہتے ہیں آپ اداروں کو درمیان میں لے آتے ہیں، میں رسپانس نہیں کرنا چاہتے، یہ ادارے کو رسپانس کرنا چاہیے۔ ٹھیک سر، نبیل کپول صاحب، یہ نون لیگ کے 4 لوگوں کے بارے میں آپ کو کوئی انفارمیشن ہے سر؟ کیونکہ نون لیگ تو آپ نے دیکھا نا کہ وہ انکار کر رہے ہیں، تو یہ چل کیا رہا ہے؟ کیا یہ الزامات ہیں یا آپ کے خیال میں حقیقت بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، یہ ابھی میں اگر اس میں کچھ بولتا ہوں تو وہ بولیں گے جی بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ۔ سر آپ کی رائے آپ دیں۔ ہماری رائے ہے، ملاقات ہوئی ہے، لیکن ملاقات جو مین ملاقات تھی وہ کسی کے گھر میں ڈنر تھا، اور اس ڈنر میں 2 بڑے اعلیٰ ڈپلومیٹ موجود تھے جن کو بلایا گیا تھا۔ مائنس شریف کے نواز شریف کے لیے ملاقات ہوئی تھی؟ نہیں، یہ سیاست سے سیاسی ملاقات تھی۔ اور آپ کو پتہ ہمارے ملک کے اندر جب بھی تبدیلی آتی ہے تو وہ یہ 2 اہم ملک کے جو ڈپلومیٹس ہیں وہ بڑے اہم رول ادا کرتے ہیں، اور ان کی خواہشات کا بھی احترام کرنا پڑتا ہے۔ حالات انٹرنیشنل سینیریو ایسے بن چکے ہیں کہ جس کو کچھ دنوں پہلے جس انٹرنیشنل پاور کو پیچھے کیا گیا اس کو اب مجبوراً ان کو آگے لانا پڑ رہا ہے۔ ہوا کیا ملاقات میں؟ ملاقات میں جو میں نے سنا ہے کہ کنڈیم کیا گیا the act of the leadership of the PML نون کہ جس طریقے سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الزامات لگائے اور جلسے کیے گئے، اور اس میں انہوں نے یہ سنا ہے۔ دیکھیں، یہ سنی سنائی باتیں، اب طلال صاحب ناراض نہیں ہو، میں تو سنی سنائی کہوں گا، وہاں کہا گیا کہ آپ سنی سنائی باتیں ہیں کہ آپ جو ہے پکی خبر نہیں، پکی خبر کو میں سنی سنائی بولتا ہوں، ٹھیک، اچھا ہوا سمجھنے والے سمجھ جائیں، تاکہ کل کو اگر شو کاز ملتا ہے تو میں کہوں گا کہ میں نے سنا تھا۔ ہاں، تو یہ ساری باتیں ہوئی ہیں، لیکن کتنے آدمی تھے؟ 4 نہیں تھے، 6 آدمی تھے۔ اچھا، 2 اور؟ ہاں، اور پھر ان کو بلایا بھی گیا، ان سے پوچھ تاچھ بھی کی گئی، تو انہوں نے کہا سرکار ہم نے آپ کا نمک کھایا، تو انہوں نے کہا آپ گولی کھا، مطلب آپ فارغ ہو۔ آپ کی یہ ساری باتیں پتہ چلی کیونکہ یہ ریکارڈ انہوں نے کیا ہے، پی ٹی آئی والوں نے۔ وہ کہہ رہے ہیں کوئی آڈیو بھی آ سکتی ہے۔ ہاں بالکل، آڈیو ہے، ریکارڈ کیا انہوں نے۔ پی ٹی آئی کے منسٹر نے جب یہ بات کی چودھری فہد صاحب نے، تو اس وقت ان کے پاس وہ ریکارڈنگ موجود تھی، لیکن پتہ نہیں کس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ جو کنورسیشن اندر ہوئی ہے وہ لیک کرے۔ لیکن جس طرح طلال چودھری صاحب نے کہا کہ یہ الزامات آپ لگا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اور اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو وارن کیا ہے کہ سدھر جاؤ، یعنی آپ لوگ یہ جو گھسیٹ رہے ہمیں، یہ ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہے پالیٹکس سے، اور یہ ان کا کام ہے۔ آپ منسٹر 2 منسٹر امپورٹنٹ کہتے ہیں، ایک تو ہاتھ کا ذکر کرتا ہے، پچھلے آپ کے شو میں کہا تھا کہ the dirty hand، اس کا ذکر کرتے ہیں، اور پھر آپ کو جو ہے ساتھ ساتھ شیخ رشید یہ کہتا بھی ہے، مجھے کہا گیا کہ آپ اپنے الفاظ واپس لو، لیکن نہیں لوں گا، لیکن میں نہیں لوں گا، آپ تردید کرو میں نہیں کروں گا۔ تو شیخ رشید جب اتنا اوپنلی باہر، جب بھی یاد کریں زندگی میں، شیخ رشید جس طرح اوپنلی باہر آتا ہے، اس کا مطلب اب ٹائٹینک ڈوبنے والا۔ شیخ رشید کو تردید کرنے کا آپ کے خیال میں کون کہہ رہا ہے؟ عمران خان کہہ رہے ہیں؟ وہ تو بظاہر تو یہی کہہ رہا ہے عمران خان کا، لیکن وہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میرے اوپر دوسرے قوتوں کا بھی جو ہے پریشر ہے کہ یہ آپ نے ہمارا ہاتھ کیا ہے؟ ہاتھ مطلب آپ کے اوپر آشیرواد کا ہاتھ ہے نا، وہی ہاتھ جو آپ چاہ رہے ہیں آپ کے اوپر آ جائے۔ نہیں، ہمارے اوپر تو دیکھیں نا، عوام کا ہاتھ ہے۔ پہلے یہ بتائیے سر کہ وہ جو آپ نے آڈیو لیک کی بات کیا، اس میں کس کس لیڈر کی آڈیو ہے آپ کے خیال میں، اور کیا اتنی ہمت ہوگی لیک کرنے والے میں کہ وہ لیک کر سکے اس ویڈیو؟ وہ ڈرا رہے ہیں، وہ لیک کا ڈرا رہے ہیں کہ اگر آپ نے زیادہ ہمارے ساتھ، کیونکہ دیکھیں آج کل تعلقات ان کے اچھے ہیں نہیں، میں آپ کو صاف بتاؤں، ان کے اتنے اچھے تعلقات ہیں نہیں جس طرح یہ امپریشن دے رہے ہیں۔ آپ کے تو اچھے ہیں نا، دیکھیں فارمولا ہی نہیں دیا آپ نے ان کو۔ نہیں، ہم اس وقت فارمولا دیں گے جب ہمیں ٹرسٹ آ جائے گا، جب چھٹی ہوگی، جب ہمیں ٹرسٹ آ جائے گا
ट्रस्ट का फुकदान है जब ट्रस्ट आएगा। सर ये हमारे यहाँ सियासतदान जो हैं वो इस तरह की डीलों के बगैर क्या रह नहीं सकते? क्यों यहाँ पे तकरीबन हर सियासतदान इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखता है? अब तो जबकि वो खुद कह रहे हैं कि भाई हमें सियासत में ना मुलविस करो। इस दफा तो खैर पीटीआई ने किया है। देखिए पीटीआई को पहले दिन से 2013 में जब हुकूमत नहीं मिली, 2013 में भी उसकी शेरवानी तैयार थी इमरान खान की, लेकिन उसको हुकूमत नहीं मिली। तो पहले दिन से इनको समझना चाहिए कि इनसे अब जो है एक गलती हो गई है। मैं कह रहा हूँ ना, अब ये जो हम तहरीक चला रहे हैं, हम अपना ये जो 27 फरवरी को जो लॉन्ग मार्च होगा, जो कि क्विक मार्च ही होगा हमारा, जब जल्दी पहुंचेंगे इस्लामाबाद, इनसे पहले पहुंचेंगे पीडीएम वाले से। हमारा मकसद यही है कि एक तो इस हुकूमत को घर भेजे, लेकिन साथ साथ वो दूसरा प्लान बी है, वो जो है आपका वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस। आपने वैसे कई मर्तबा कहा मियां नवाज शरीफ डील के तहत गए, आप समझते हैं कि वो डील के तहत ही आएंगे? मियां नवाज शरीफ जिस तरह गए हैं, जिसने भेजा है वही उसको बुलाएगा, और कोई नहीं बुलाएगा। और किसने भेजा है? जिसने भेजा है। आप कहते हैं खान साहब ने भेजा है उनको यहाँ से, तो मैं किसका नाम लूंगा? और तो खान साहब भी बुलाएंगे? प्राइम मिनिस्टर हाउस में ही मीटिंगें होती है। ठीक। और नवाज साहब मुझे बताइए कि इस मुल्क के अहम इशूज के अवामी इशूज महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी हैं, या फिर अब ये अहम इशूज रह गए जिस पे आप लोगों का बड़ा फोकस है कि कौन किससे मुलाकात कर रहा है, कौन किससे डील कर रहा है इस वक्त? मैं आपसे एग्री करता हूं कि पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई की इशू है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो खबरें पिछले 3 दिन में आई हैं वो यकीनन बहुत ज्यादा इंकरेजिंग है। पड़ी इकोनॉमिस्ट ने कल जो खबर रिलीज की है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान में दुनिया में एक सर्वे हुआ है जिसमें 50 ममालिक का डाटा इकट्ठा किया गया। पाकिस्तान इजिप्ट के बाद, मिस्र के बाद दूसरे नंबर पे मुल्क है जो कोविड के बाद अपनी नॉर्मलेंसी की फिगर के ऊपर 100 से ज्यादा पॉइंट्स अचीव कर गया है। यानी कि यहाँ पे नौकरियां भी बचाई गई, यहाँ पे जोनों की जिंदगी भी बचाई गई, तो उस नंबर पे नंबर 2 आया। इकोनॉमिस्ट की आपने ये रिपोर्ट भी पढ़ी होगी ना, जिसमें उसने कहा कि अर्जेंटाइन और टर्की बाद पाकिस्तान शरह महंगाई के लिहाज से दुनिया में तीसरे नंबर पर है, यानी कि 12.3%। तो होप तो कि आप ये नहीं कहेंगे कि इकोनॉमिस्ट भी आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। ब्रेक के बाद से महंगाई पे करती हूँ बात। एक बात तलाल चौधरी साहब सिर्फ ये बता दें कि जो हुकूमती तर्जुमान कह रहे हैं कि ये ऑडियो लीक हो सकती है और उसमें जो आपके लोग मिले हैं उनकी बातें हैं, तो फिर क्या होगा सर? मेरा ख्याल है कि इन्हें ये मेहरबानी करनी चाहिए, और ये सिर्फ बात कह देनी मुनासिब नहीं है। ठीक। और ये तो एस्टेब्लिशमेंट की इज्जत के लिए भी जरूरी है कि क्या उन पर झूठे इल्जाम लगते हैं या वाकई सियासतदान जाकर इस तरह की उनको पेशकशें करते हैं, और ये तो बहुत जरूरी है। मगर ये आएगी नहीं, बातें नहीं है, आएगी इसलिए नहीं क्योंकि ये सच नहीं है ना जी। और यहाँ पर जो आपने बात की है मकसद थे वो है। अब बुजदार पे ये बात कर नहीं सकते, ये आटा चीनी पे बात कर नहीं सकते, परफॉर्मेंस पे बात कर नहीं सकते, पासपोर्ट की इज्जत पे बात कर नहीं सकते, कश्मीर पे बात कर नहीं सकते। ये बातें तो झूठ कोई करनी है वो घड़ के ले आते हैं। ये अवामी इश्यूज के ऊपर हम बिल्कुल अभी बात करेंगे, और उस्मान बुज़दार का ऐसे ना जिक्र करें सर, वो नंबर 1 वजीर आला है, तमाम सूबों में नंबर 1 वजीर आला उस्मान बुज़दार हैं अपनी कारकर्दगी के हिसाब से, जो सर्वेस बता रहे हैं। ब्रेक के बाद कमेंट कीजिएगा, लेकिन ब्रेक लेते हैं, देखते रहिए। साहब अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। सर मुबारक हो, मिनी बजट आपने पिछले हफ्ते मंजूर करवा लिया है, और हैरत की बात यह है कि कोई महंगाई नहीं हुई। सारा टैक्स आपने लग्जरी इंपोर्टेड आइटम्स के ऊपर लगाया है, बल्कि अमीर लोग रो रहे हैं, गरीब बहुत खुश हैं, क्योंकि महंगाई 12.5% है। पेट्रोल जो है वो 148 फी लीटर पे मिल रहा है। बिजली की कीमत में आपने 4 रुपए फी यूनिट इजाफा कर दिया है। खाद और गैस इतनी उसकी पैदावार हो रही है कि खरीदने वाले नहीं मिल रहे। ये जादू आपकी हुकूमत ने कैसे किया सर? ये जो आपने फिगर्स पेश किए हैं ना, मैं पूरी दुनिया के आपकी मर्जी के 10 मुल्क उठा लेता हूँ, आपकी मर्जी के उठा लेता हूँ, और उसके बाद इन तमाम का कंपैरिजन तमाम दुनिया के ममालिक से करना शुरू कर देता हूँ। किसी एक जगह पे अगर हमारा मुल्क वहां मात खा जाए तो मैं आपकी बात को सच समझ जाऊँ। और मैं सबसे पहले आपको अमेरिका की फिगर देता। अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, 7.9% उन्होंने इन्फ्लेशन अपने रिकॉर्ड की है। 30 साल के बाद इतनी बड़ी महंगाई 7.9% की पहली दफा अमेरिका ने रिपोर्ट की। और आप समझ सकती हैं कि 7.9% अगर डॉलर में इन्फ्लेशन रिकॉर्ड की जाए, वो पाक रुपीस के रियल टर्म वैल्यू में बहुत ज्यादा रिकॉर्ड बनती है। सो ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है कि दुनिया महंगाई से बची हुई थी और हम बर्बाद हो गए, ऐसा नहीं है। ये एक पूरा दुनिया का फिनोमेना है, पहली तो बात ये समझ लीजिए। दूसरा, मैंने आपको जैसे कहा,
अमेरिका ने। अब मैं आपको आहिस्ता आहिस्ता एक पूरा नैरेटिव बता देता हूँ। इकोनॉमिस्ट मैगजीन तो शायद आप सब पढ़ा होगा, तलाल चौधरी साहब ने भी पढ़ा होगा, लेकिन उसने कहा जी पाकिस्तान दूसरे नंबर पे आ गया है जिसने पोस्ट कोविड अपने आप को नॉर्मैलेंसी की फिगर में सबसे बेहतरीन अचीव कराया। और दुनिया के जो 50 मुल्क पे 50 नंबर पे हॉलैंड है, फर्स्ट पे इजिप्ट है, सेकंड पे पाकिस्तान, 8वें नंबर पे इंडिया मौजूद। एग्रीड। अब मैं आपको वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट बता दूं जो आप जिक्र कर रही थी, कल वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट रिलीज हुई है, उसके बाद मैं नेशनल अकाउंट्स कमेटी की मीटिंग आपको रिव्यू बता दूंगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अपने प्रेडिक्टेड फिगर से ज्यादा बेहतर अप्रोच करेगा 5 वजूहात की वजह से। एक, उसकी रेमिटेंसेस बेहतर हो गई है, दूसरा उसकी जो एक्सपोर्ट के सर्कमस्टांसेस वो बेहतर हो रहे हैं, पावर सेक्टर के लॉसेस कम होने शुरू हो गए, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स उन्होंने शुरू कर दिए, और कोरोना के जो टारगेट लॉकडाउन से वो पाकिस्तान की दुनिया में सबसे कम है। नेशनल अकाउंट्स कमेटी ने कल अपना रिवाइज इस दफा जो बजट दिया है, एस्टिमेट्स दिए हैं, उन्होंने कहा है कि हमने 5.37% की टोटल ग्रोथ दिखा दी। और 3 मेन फैक्टर्स उसने कहा, जो हमारी एग्रीकल्चर है जो कि हमारा टोटल बेस का जो जीडीपी की बेस का 18% है, वो 3.3% से ग्रो कर रहा था। दूसरे नंबर पे इंडस्ट्रीज का जो फैक्टर है वो 28% है, उसने 7.6% ग्रो किया। और तीसरा हमारा सर्विसेज इंडस्ट्री है जो कि 58% है जीडीपी का, उसने 5.24% से ग्रो किया। इस वजह पे पाकिस्तान की इकोनॉमी 5.3% से ग्रो कर गई। आपने बताया, आप बिल्कुल सब ठीक गनवा रहे हैं सर। बात यह है कि ये जो आपके मस्बत इशारिया आप बता रहे हैं, हर चीज कह रहा हूं, लेकिन आपकी बात फिर भी होनी है। ऑपोजिशन जो है वो इसको क्यों नहीं मान रही सर, और इसके मस्बत असरात कब तक नजर आएंगे? क्योंकि सवाल फिर भी वही है कि इन तमाम चीजों के बावजूद पाकिस्तान में महंगाई में कमी क्यों नहीं आ रही? लोग यहाँ पर खाने पीने से तंग हैं सर, साथ साथ बिजली और पेट्रोल की कीमतें भी आप बढ़ा रहे हैं। ये जो आपने कहा ना, ये आप दुनिया के किसी चौक पे खड़े हो जाए, दुनिया के किसी चौक पे खड़े हो जाए और वहां से पूछे आप अमेरिका, यूके, किसी जगह कि यहाँ पे हालात कैसे, तो 10 वो गालियों से हुकूमत को भी दे देंगे। आई एग्री महंगाई है, लेकिन जो मैंने ऑपोजिशन क्या हमारे बारे में कहती है, उनका नैरेटिव अपना होना चाहिए। वो अपना नैरेटिव देंगे कि हुकूमत परफॉर्म नहीं कर रही। कौन सी दुनिया में किस ऑपोजिशन ने आज तक कहा कि हुकूमत अच्छी चल रही है? मेरा पॉइंट ये है कि मैं आपको एक और समझाने की कोशिश करता हूँ। दुनिया में तीसरा बड़ा शॉक ये आया है पिछले 20-25 साल में। पिछला जो आया था 1999 में आया था, जब हमने एटॉमिक धमाके किए थे, हमारी इकोनॉमी पूरी डंप हो गई। 2007-8 में ग्लोबल, आपने आप इस दफा 2007-8 का ग्लोबल डिप्रेशन आया था, हमारी इकोनॉमी बैठ गई थी। कोविड का जब से आपके पास ग्लोबल डिप्रेशन आया, 9 महीने हो चुके हैं सप्लाई शॉक आने के बाद। 9 महीने से हम इस शॉक को बर्दाश्त कर रहे हैं। और ये रेजिलियंस है आपकी इकोनॉमी की, ये आपकी बजट की रेजिलियंस है, आप कहते हैं वो मुतासिर हुई है। ये सारी बातें आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन जिस ममालिक से आप कंपैरिजन करते हैं, जरा वहां जो आवाम को फैसिलिटीज दी गई हैं उनको भी तो देखें। वहां पे बेहतरीन तालीम है, वहां पे बेहतरीन सेहत है, वहां पे सोशल सिक्योरिटी है, वहां पे लोगों को जो उनकी फीकस आमदनी है वो भी रिकॉर्ड पर है। सवाल का जवाब देता हूं। अमेरिका में 20% महंगाई होना लोग बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे जब महंगाई होती है ना तो गरीब उसमें तबाह हो जाता है। एक शख्स से पूछा है कि इंटरव्यू वाले ने, तुम बताओ कि तुम क्या करते हो? उसने कहा जी मैं जो है ना इस वक्त कारीगर हूं और मैं 52 साल का और मैं बड़ा हालात खराब है। उसने कहा तुमने तालीम हासिल की? उसने कहा नहीं मैं तालीम नहीं हासिल कर सका। तो उसने सवाल पूछा कि आज से 45 साल पहले तुम स्कूल नहीं गए थे अपने हालात की वजह से, लेकिन आज जो तुम्हारी सारी गुर्बत है इस वजह से क्योंकि इमरान खान की हुकूमत है। सवाए आप दुनिया के 70 साल का हिसाब हम पे मटा लिए, हम इस 3 साल के देने के दाले। और मेरा पॉइंट ये है कि इस 3 साल में आपकी इकोनॉमी स्ट्रेंथ में आ गई है। आप दुनिया में स्ट्रगल के साथ खड़े हैं। आपकी ड्रोन का टॉक 3 साल में हुआ है। आप इस गैरत को भी अपनी फॉरेन पॉलिसी को अप्रिशिएट कीजिए। क्या पिछले 3 साल में आपके बॉर्डर के इधर गुजर के करेंगे? जरा मैं उनसे सवाल कर लूं। तलाल चौधरी साहब, आपने सुना कि इकोनॉमी जो है वो स्ट्रेंथन हो रही है और वो कह रहे हैं हुकूमत के जो खराबियां आपने मईशत के मैदान में पैदा की थी ना, वो उनसे निमट रहे हैं, वो मईशत को ट्रैक पे ले आए हैं। ये हर वक्त आप प्रोपेगेंडा करते रहते हैं सर। फिर भी बिल्कुल जी, इकोनॉमी स्ट्रेंथन हो रही है, वजीरों की हो रही है, वजीर आजम इमरान खान की हो रही है। आप देखें ना, पहले लाख रुपया टैक्स देते थे, 1.5 लाख रुपया देते थे, हुकूमत आई तो अचानक 90 लाख रुपया दे दिया, हालांकि रेडी भी नहीं लगाते। अब वो उसके बाद जिसने आटे का डाका डाला, चीनी का डाका डाला, तेल का डाका डाला, दवाइयों का डाका डाला, रिंग रोड का डाका डाला, और उन तमाम लोगों की मईशत तो बड़ी मुस्तहकम हुई है। भाई रही बात पाकिस्तान की और गरीब की मईशत, मैं ये चंद फिगर्स आपके लिए और इनके लिए भी पढ़ देता हूं और ये मैं भेज भी देता हूं। ये मैं एक इंटरनेशनल जो सोर्स है उससे लेकर दे रहा हूं। ये ग्लोबल एवरेज इन्फ्लेशन इज 3.4 जी 3.4
اور پاکستان میں اس وقت انفلیشن جو ایوریج انفلیشن رہی ہے پچھلے ایک سال میں وہ 9% سے زائد رہی ہے، اس وقت 12% کے قریب ہے. گلوبل ایوریج پر کیپیٹا انکم جس کو آپ ذکر کر رہی تھی وہ $11,300 ہے، پاکستان میں $1,100 ہے. یعنی کتنی کم، آپ خود اندازہ لگائیں. اس کے بعد کہتے ہیں ذرا ریجن میں دیکھ لیں، ادھر دیکھ لیں، ادھر دیکھ لیں، چھوڑ دیں باقیوں کو. انڈیا میں 6.2 ہے فوڈ انفلیشن، پاکستان میں فوڈ انفلیشن 15% ہے. اور باقی ہمسایہ ممالک کی جو اس وقت باقی سری لنکا 4.6 انفلیشن، نیپال میں 4، مالدیوز میں 1، انڈیا میں 4.6، بنگلہ دیش میں 5.9، افغانستان میں 4.7. آپ نے دعوے جس نہیں کو سنے پوری ان کے، دنیا مانتی نہیں وہ ہے. کہتے ہیں آپ گروتھ ریٹ 5.8 پہ چھوڑ کے گئے تھے کرونا کے باوجود، پچھلے سال وہ 5.7 تھا. وہ کہہ رہے ہیں دنیا کی معیشت دیکھ لیں، وہ معیشتیں رک گئی لیکن پاکستان کی ترقی کرتی رہی. وہ کہہ رہے ہیں کہ خام تیل عالمی مارکیٹ میں $87 فی بیرل ہے لیکن حکومت نے صرف $3 بڑھائے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں آپ ایکسپورٹس آپ کے دور میں 20% تھی جبکہ پیپلز پارٹی $22 ارب پہ چھوڑ کے گئی تھی، آپ نے کم کی، آپ $20 ارب پہ لے آئے. اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ دعویٰ کر رہی ہے اس وقت $28 ارب ہیں ہماری ایکسپورٹس. وہ کہہ رہے ہیں 2022 کے آخر میں یہ $36 ارب کو کراس کر جائیں گی. تو سر یہ آپ کو نظر نہیں آ رہی ترقی؟ پوری بات بتا دیا کریں. ان کی کرنسی پاکستان کی اس وقت ویکسٹ کرنسی ہے ان دی ریجن، ویکسٹ. 180 سے زائد کا ڈالر ہے اور بازار میں میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں پارس آپ جائیں $500 خریدنے کے لیے آپ کو $500 نہیں ملے گا، وہ بھی آپ کو بلیک میں لینا پڑے گا. اس کے بعد فیصل آباد میں بزنس مین جو اپنے روزمرہ امپورٹ کے لیے ٹی ٹی $195 کی لگا رہے ہیں، یہ میں فیصل آباد کی بات کر رہا ہوں. اس کے بعد میں آپ یہ بھی دیکھ لیں انفلیشن ہائیسٹ، انٹرسٹ ریٹ ہائیسٹ، صرف لون ایک اینٹ نہیں لگائی، کوئی بجلی کا کارخانہ نہیں لگایا، کوئی موٹر وے نہیں بنائی، کوئی گوادر پورٹ نہیں بنائی، کوئی ہوائی اڈا نہیں بنایا، کوئی ڈسپینسری نہیں بنائی. اور سے 70% آف دی لون جو ہے جو 70 سال میں لیا گیا تھا، جس میں زرداری بھی برا تھا، نواز شریف بھی برا تھا، مشرف بھی برا تھا، اس میں صرف انہوں نے 70% اس سے زیادہ لون وہ لے چکے ہیں جو 70 سال میں لیا تھا. گبور صاحب اس میں آپ بھی ایڈ کر لیں چونکہ آپ لوگوں نے کھاد کے اوپر کافی شور ڈالا ہوا ہے. آپ کہتے ہیں کسان کو کھاد نہیں مل رہا، کبھی آپ ٹریکٹر مارچ کرتے ہیں، کبھی آپ کسان مارچ کی بات کرتے ہیں. یہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ملک میں گندم، آلو، پیاز، ٹماٹر کی پیداوار میں تاریخی اضافہ ہوا ہے، یہ کھاد نہیں تھی. تو یہ کیسے پیدا ہو گئی چیزیں؟ نہیں تو اگر پارس یہ حقیقت ہے تو مجھے بتائیں تو پھر آپ امپورٹ کیوں کر رہے ہیں سب چیزیں؟ مجھے اگر آپ کے اتنا اچھا پیداوار ہے اور اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ریونیو اتنی بڑھ گئی، کل عمران خان کہہ رہا تھا کہ ٹیکس جو ہے ہمیں ریکارڈ ٹیکس ملا ہے، کلیکشن ہوا ہے. مجھے ایک بات بتائیں، جب آپ کا ریکارڈ ٹیکس کلیکشن بھی ہو رہا ہے، آپ کا جو ہے ایکسپورٹ بھی جو ہے نہیں ہو رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم امپورٹ کر رہے ہیں، آپ پتہ نہیں ایکسپورٹ کیا کر رہے ہیں اور امپورٹ کیا کر رہے ہو. آپ عوام کو، جو عوام سننا چاہتی ہے نا، دیکھیں یہ جو ہماری جو عوام ہے نا وہ بیچاری جی ڈی پی کو سمجھتی نہیں ہے. میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں 70% پارلیمنٹیرین جو ہے نا ان کو نسوار کی قیمت ضرور پتا ہوگی لیکن ان کو جی ڈی پی کا مطلب نہیں پتا ہوگا کہ what does جی ڈی پی stands for، اس کا مطلب کیا ہے. عوام صرف یہ سوچتی ہے کہ یہ جو ہم اب سردی میں گیس نہیں ہے، ہمارے پاس نوکری نہیں ہے، مہنگائی ہے، ہمارے بچے سکول نہیں جا سکتے، ہم فاقہ کشی پہ مجبور ہو گئے، اس کا ازالہ کون کرے گا؟ عوام بدوائیں دے رہی ہے. اور میں کیوں بار بار ایک ہی بات پر میں کھڑا ہوں اپنے اس بات کے اوپر کہ نہ ہمیں تحریک کی ضرورت پڑے گی، نہ ہمیں ووٹ آف نو کانفیڈنس ضرورت پڑے گی. یہ عمران خان خود حکومت سے الگ ہونا چاہ رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے، وہ وہی راستہ اختیار کر رہا ہے جو جنرل ایوب خان نے کیا تھا جب اس کو گالی پڑی تھی. تو وہ نہیں چاہتا کہ ساری عمر وہ ایک ہیرو کی طرح رہا ہے. آپ ریحام خان سے پوچھ لیں، ایک ہیرو کی طرح رہا ہے اور آج جو ہے وہ ہر جگہ گالیاں کھا رہا ہے. وہ یہ نہیں چاہتا. حکومت کا بھی سوچ رہے ہیں کہ اگلی حکومت بھی پاکستان تحریک انصاف کی ہوگی، وہ کہیں گے اس کے ثمرات اب آنے والے ہیں. وہ دیکھیں نا آپ، وہ چودھری فواد جب انفارمیشن منسٹر یہ بات کرتا ہے کہ ہمارے سپورٹ ہے ہمیں ابھی تک، اور ہمارے جو ہے انٹیریئر منسٹر جب یہ بات کرتے ہیں، یہ ہاتھ والی جو بات کرتے ہیں نا، یہ قسم سے ہاتھ کا بہت دکھ ہے آپ کو، وہ کہتے ہیں آپ کو اسی لیے دکھ ہے کہ آپ لوگوں کے سر پہ وہ ہاتھ آپ چاہتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ صرف کل کو ایک نیوٹرل بات کر لینا کہ یہ ہاتھ ان کے سر پہ نہیں ہے. آپ دیکھیں پرسوں ان کی حکومت رہتی ہے نہیں رہتی ہے، یہ اس طرح نیوٹرل بات کریں. یہ لوگوں کو نہ ڈرائیں، یہ لوگوں کو کہیں کہ ہم آپ کو دیکھیں. مجھے ایک بتایا، پیپلز پارٹی کی بھی حکومت میں آئی ایم ایف سے ہم نے قرضہ لیا تھا، 20% پہ مہنگائی گئی تھی آپ کے دور میں، اچھے نہیں لگتے، لیکن ہم سبسڈی دیتے تھے عوام کو. یہ کہتے ہیں ہم چور ڈاکو ہیں تو ہم اپنے آپ کو
रोबिन हुड कहेंगे। सब्सिडी दे के नुकसान किया आपने अवाम को, वो गवर्नमेंट कहती है। अवाम को फायदा दिया, अवाम के पास बिजली भी थी, और मैं बिल्कुल क्रेडिट दूंगा मुस्लिम लीग नून को, जिसके दौर में ये बिजली का इतना बड़ा क्राइसिस। एक आखिरी बात सर, आप इतना शोर मचा रहे हैं, आप इन पे, इस गवर्नमेंट पे इतनी तनकीद करते हैं, कभी कहते हैं हुकूमत गिरा देंगे, कभी कहते हैं हम मार्च करेंगे। आपने देखा कि जो सर्वेस आ रहे हैं उसमें आपके वजीर आला सिंध मुराद अली शाह चौथे नंबर पे, उस्मान बुज़दार पहले नंबर पे हैं। क्या ये फिर खुला तजाद है? मुझे बताएं, ये क्या ये सर्वे जो आपने करवाई है, ये जिसने भी की है सर्वे, IPOR का सर्वे, IPOR, ये सर्वे पे हम ट्रस्ट ही नहीं करते हैं। मैं जब भी इलेक्शन लड़ता था, सर्वे होता था, उसमें यही कहा जाता था कि नबील कपूर बुरी तरह हार रहा है, और मैं 50,000 की लीड से जीतता था। ऐसे सर्वे पे हम ट्रस्ट नहीं करते। हम सर्वे करते हैं पब्लिक की। हम 10 आप अपना कैमरा लैरी लेकर चले मेरे हल्के में, आप वहां पर सिर्फ 10 लोगों का इंटरव्यू ले, आपको पता चलेगा लोग क्या कह रहे हैं। आप तलाल चौधरी के हल्के में चले जाएं, आप किसी भी हल्के में जाएं, मैं चैलेंज करता हूं, अगर 10 में से 2 ने भी पीटीआई की हुकूमत की तारीफ की, मैं सियासत छोड़ दूंगा। और अब्बास साहब, इस पे जरा एक लास्ट कमेंट कर दें, और मैं तलाल चौधरी साहब से भी इस पे कमेंट लूंगी सर, कि आपकी गवर्नेंस सिर्फ फोटो सेशंस पर ही है। यहाँ सानह साहिवाल के मुतासरीन को इंसाफ नहीं मिला सर, लेकिन जो सानह मरी है, इसकी इंक्वायरी रिपोर्ट 10 दिन के बाद आती है, और जो वजीर आला पंजाब हैं उस्मान बुज़दार, वो फोटो सेशन में ऐसे वसूल कर रहे हैं रिपोर्ट जैसे कि कोई तमगा वसूल कर रहे हैं वो सर। अच्छा, और नंबर 1 है मोस्ट लाइकली फ्राइडे है, मैंने सोमवार को एक टॉक शो अटेंड किया, तो उसमें मुझसे किसी ने पूछा कि जी एक सर्वे आया है जिसमें नवाज शरीफ साहब इमरान खान साहब से बड़े लीडर बन चुके हैं, और नून लीग जो है ना 1% बर्तरी के साथ 29% और 28% पे। तो मैंने कहा कि जी ऐसे सर्वेज जो है ना वो ठीक होते हैं, और हुकूमत का आखिरी लेग ऑफ द जो गवर्नमेंट होता है वो नॉर्मली लोगों की एक थोड़ा सा एक वो जो इनकम्पेंसी का जो फैक्टर होता है उसकी वजह से लोगों की लाइकिंग डिसलाइकिंग हो जाती है। मैंने कभी ये नहीं कहा कि सर्वे गलत होगा। जब वही सर्वे ये कहता है कि उस्मान बुज़दार नंबर 1 पे है, और वो जो शख्स एक टाई लगा के बैठ के अंग्रेजी बोलता है वो तीसरे नंबर पे चला गया है, जिसको समझते बहुत पढ़ा लिखा आदमी होगा, वो तीसरे नंबर, तो सारे कहते हैं सर्वे गलत हो गया। जब वो पहला सर्वे सबने एक्सेप्ट किया, तो ये भी सर्वे एक्सेप्ट करे ना कि एक शख्स को अगर वो टॉक शोज में नहीं आता या वो तकरीरें नहीं करता, तो वहां पे चीजें अच्छी हो सकती है। इसको कबूल करने में क्या नहीं, हम तो तारीफ कर रहे हैं कि सानह मरी की रिपोर्ट 10 इंक्वायरी रिपोर्ट 10 दिन के बाद वो बड़े फख्र से वो वसूल कर रहे हैं, और कहते हैं कि आवाम से खिताब करते हुए मैंने अपना वादा पूरा कर दिया, बड़े बड़े अफसरान को मैंने मुअत्तल कर दिया। गलतियां हो जाती हैं। मरी में अगर कुछ ऐसा हुआ तो यकीन उस्मान बुज़दार ने रात को 10 बजे नहीं पहुंचना था, लेकिन खान साहब ने जिसने पहुंचना था अगर वो नहीं पहुंचा तो उसको सस्पेंड कर दिया, तो सदर ने इस्तीफा दिया, जिसको सस्पेंड कर दिया। इस चीज उसको आप एक्नॉलेज करें और अप्रिशिएट करें कि पाकिस्तान की तारीख में इतनी ट्रेन का हादसा हुआ, वो कहते थे वजीर इस्तीफा दे, यहाँ पे इस्तीफे भूल गए आप लोग सर। बात यह कि रात को अगर किसी अफसर की अगर कोई इंतजामी कोई महकमाना गफलत थी तो उसका अंजाम को तो वो कल पहुंच गया पाकिस्तान की तारीख में। उन्होंने यही तो आपको पॉइंट कह रहा हूं कि रात को अगर वहां पे मरी, अगर आपने ना माना तो उसका कोई हल नहीं। मेरा पॉइंट सिंपल ये है कि अगर लोग, उन्होंने कहा वजीर इस्तीफा दे, आप पॉइंट ये देना चाह रही हैं कि जो सर्वे आया वो गलत है, या जो मरी वाले जिन लोगों के खिलाफ एक्शन है वो गलत है? खान साहब ने कहा उसको डिफेंड नहीं कर पा रहे। नहीं, बच्चों खान साहब ने कहा था वो बढ़िया डिफेंड हो गया कि अगर मरी के अंदर रात को अगर सड़क नहीं खोली गई और बिल्डोजर नहीं पहुंचा और वहां पे अगर एसी मौजूद नहीं था तो उसको फारिग कर दिया। सिर्फ ये बता दें कि उस्मान बुज़दार ने पंजाब में 4 पुल बनाए और 5 हॉस्पिटल बनाए, सिर्फ बता दें। ठीक, तलाल चौधरी साहब जरा आप बता दें सर, की बात है, आप कहते हैं ये हुकूमत ना अहल है, निकम्मी है, नालायक है, ये सर्वेज इनके हक में क्यों आ रहे हैं? उस्मान बुज़दार बेहतरीन वजीर आला, पंजाब के अवाम की अक्सरियत उनकी कारकर्दगी से मुतमईन है। ये सर्वे गलत है तलाल साहब? वो रात को उससे सर्वे किया होगा। पारस अंदाजा लगाएं कि जहां उस्मान बुज़दार फर्स्ट है वहां बाकियों का क्या हाल होगा। उस्मान बुज़दार का मुकाबला किसी दिन सर्वे करवाएं, शहबाज शरीफ से करवाएं, फिर पता चले कि उस्मान बुज़दार के कोई 2 आदमी भी नाम ले जाएं। ये तो बातें देखे ना। बाकी रही बात, मैं बिल्कुल इस बात पे आपसे भी कहूंगा, आप आए हलकों में, आए गली मोहल्ले में और स्पीकर आगे और कैमरा लोगों के आगे करें, मैं आपको यकीन करें आप वो इंटरव्यू दिखा नहीं सकेंगे, हम नहीं चला सकते, बीप करेंगी बार बार। लोग इनको जिस तरह याद कर रहे हैं, और यकीन करें मैंने जिंदगी में वो गालियां नहीं सुनी जो लोग इनको दे रहे हैं। खुदा का वास्ता है, गरीब की रोटी वो तो दे दो। रोज कहते हो ये सस्ता मुल्क है, गरीब के तुम नमक छिड़कते हो जख्मों पे। ये सस्ता मुल्क है, दुनिया में इसे हमने सब कुछ ठीक कर लिया, इकोनॉमी ठीक हो गई है। असद उमर तुम्हारी इकोनॉमी ठीक हुई होगी, पाकिस्तान की नहीं, गरीब की नहीं। ना आटा मिलता है, ना चीनी मिलती, ना घी मिलता है, लोग लाइनों में खड़े हैं। ओ खुदा के बंदो, अगर इतनी बेशर्मी तो ना दिखाओ, कम से कम सच इतना तो बोलो कि तुम नहीं कर पाए।
तुम आगे से झूठ बोल के गरीब आदमी के साथ उसके नमक वो कह रहे हैं 1.5 साल में कर लेंगे, अभी पूरी नहीं हुई मुद्दत 5 साल। हाँ जी बिल्कुल कर देंगे जी, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। वो जो रहती शहती रोटी जो 2 बुर्कियां खाते हैं वो भी ले जाएंगे। ठीक, तलाल चौधरी साहब, ओन अब्बास साहब और नबील कबूल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए।